मोस्ट रोमांटिक नावल। अरहम खानज़ादा अपने कमरे का दरवाज़ा आहिस्तगी से खोलता अंदर दाखिल हुआ तो परिकुल बेड पर लेटी सो रही थी। अरहम ने कमरे में दाखिल होने के बाद अपनी कलाई से घड़ी उतारकर ड्रेसिंग टेबल पर रखी और अपनी शाल उतारकर सोफे पर उछाल दी और एक नज़र बेड पर सोई अपनी बीवी पर डाली जो गहरी नींद सो रही थी। अरहम ने लब भेज कर परिकुल को देखा। वो नीले वेलवेट की सिंपल सी ड्रेस में खुद से लापरवाह बगैर कंबल लिए सो रही थी। इसका होश रब सरापा देखकर अरहम के भेजे हुए लब मुस्कुराहट में डले थे। अरहम खानज़ादा ने अपनी शर्ट उतारकर सोफे पर उछाली और वाशरूम में घुस गया। गर्म पानी से शावर लेकर वाशरूम में बनी अलमारी से ब्लैक ट्राउजर पहने शर्टलेस बाहर आया था। इसकी बरहना एब्स तक नुमायां हो रहे थे। इसकी पर्सनैलिटी में सबसे ज़्यादा इसकी मजबूत चौड़ी कसरती वर्जिशी बॉडी अट्रैक्ट करती थी। वो शहर में बाकायदगी से जिम करता था, बल्कि वो जब जब यहाँ आता था तो रोज़ाना सुबह पहाड़ों के ऊंचे नीचे रास्तों पर 1 घंटा वॉक तो ज़रूर करता था और सख्त पत्थरों पर वर्जिश भी काफ़ी हैवी करता था। इसलिए इसके एब्स पर मुश्तमिल मजबूत चौड़ा सीना शर्ट लेस में काफ़ी नुमायां हो रहा था। घनी पेरेड इसके वजीह चेहरे पर काफ़ी सूट करती थी। इसके खूबरू चेहरे के तलसमाती नकूर सामने वाले को उसकी सहर अंगेज पर्सनैलिटी में फौरन से झकड़ लेती थी। चेहरा काफ़ी बारोब और संजीदा दिखता था, जो मुकाबिल को पल में से मरूब कर देता था। समीउल्लाह खान के तमाम पोते एक से बढ़कर एक थे, मगर हम खानज़ादा की बात ही अलग थी। शायद इसकी नर्म खो तबीयत का असर था जो उसकी शख्सियत पर हावी था, जो इसे सबसे मुनफरिद दिखाता था। कमरे में आते इसने कमरे की तमाम लाइट्स ऑन कर दी। अब हम खानज़ादा का बड़ा सा आलीशान कमरा पूरी तरह रोशन था। ड्रेसिंग के सामने खड़े अपने टावल रगड़ते हुए इसे खुश किया। घने बालों से पानी अभी भी टपक रहा था। अपने घने बाल इसे टावल से खुश करते टावल बेड पर उछाल दिया था। वो बहुत नफासत पसंद था। कमरे में गंदगी इसे बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, मगर अब वो ये सब कुछ सिर्फ परिकुल को सताने के लिए कर रहा था, जो गहरी नींद सो रही थी। यही बात अरहम खानज़ादा को चुभ रही थी कि वो 5 दिन बाद घर आया है। परिकुल को इसका इंतज़ार करना चाहिए था और वो थी कि सो रही थी। अरहम खानज़ादा ने ड्रेसिंग के ड्रॉर से ड्रायर निकाल कर इसे अपने घने बालों में चलाया तो परिकुल की आंख तेज़ रोशनी और ड्रायर की आवाज़ पर खुली थी। कमरे में अरहम खानज़ादा को देखकर परिकुल ने मुंह बनाते हुए करवट लेते अपना रुख पलटा था। कलाइयों में पहनी कांच की चूड़ियों की खनक भी गुंजी थी। चूड़ियों की खनक पर अरहम के लब्बों को मुस्कुराहट ने छुआ। अरहम ने ड्रेसिंग मिरर में इसे नरवटे अंदाज में रुख पलटते देखा तो सर सांध खींच कर रह गया। जानता था हर बार की तरह इसे ही अपनी बीवी को मनाना था। ड्रेसिंग मिरर से परिकुल की पतली कमर के नशीब व फराज नुमायां हो रहे थे। शादी के 6 साल बाद वो बिल्कुल वैसी ही थी जैसे आज से 6 साल पहले थी, जब अरहम खानज़ादा ने फरिश्ते की शादी पर से देखा था और पागल हो गया था। अरहम खानज़ादा ड्रेसिंग मिरर से इसकी पुश देखता गहरा मुस्कुराया था। वो अपने लापरवाह हुलिये से इसके अंदर सोए जज्बात पूरी शदोमत से जगा चुकी थी। अरहम ड्रायर बंद करते परिकुल की तरफ बढ़ा। इसके पास बेड पर लेटते इसने अपने परिकुल पर कंबल अच्छी तरह लेते परिकुल को सीधा करते इस पर झुका। छोड़ो खान, रात को तुमको हम पर प्यार आ जाता है, सुबह तुम भूल जाते हैं कि हम तुम्हारा बीवी है। परिकुल ने अपने ऊपर झुक कर अरहम खानज़ादा को देखते हुए इसे खुद से दूर धकेला। अरहम ने मुस्कुराते हुए इस पर झुककर अपना हर तपश लफ्ज़ पकेड़ने लगा। अरहम खान काफ़ी देर तक इसके लबों को अपने लबों में कैद किए इसकी सांसों का नील करता रहा। परिकुल की बेजान होती हालत महसूस करते इसने इसके लबों को आज़ाद किया। परिकुल ने गहरे सांस लेते भीगी आंखों से अरहम खानज़ादा को देखा। गुल, मैं कब भूला कभी कि तुम मेरी बीवी हो। तुम अच्छी तरह जानती हो तुम और फरीज़े मेरी कमज़ोरी हो। बहुत मोहब्बत करता हूँ तुमसे, लेकिन फरिश्ते मेरी बहन है, इसके साथ कोई भी ज्यादती मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। अरहम ने परिकुल के माथे पर अपने लब रखे थे। परिकुल अरहम को अपने दोनों हाथों से खुद से दूर धकेलती उठकर बैठी थी। क्या फ़ायदा ऐसी कमज़ोरी का, ऐसी मोहब्बत का, जब तुमने फरिश्ते के साथ हर ज्यादती का बदला मुझसे लेना होता है। शाहनवाज फरिश्ते का बहुत ख्याल रखता है। बाबर ने शाहनवाज पर हमला करवाया तो इसे गुस्सा आ गया था, इसीलिए इसने गुस्से में फरिश्ते को घर से जाने का कह दिया। फरिश्ते पे मुंह उठाकर यहाँ चली आई। अब सुबह तुमने हमें कितनी बातें सुनाई तो हम क्या करता, मुंह उठाकर घर छोड़ देता। खान, तुम्हें फरिश्ते को भी समझाना चाहिए था, या फिर तुम खान लोग जोर से अपनी बीवी पर चलता है। परिकुल ने गुस्से से कहा तो हम खानज़ादा अपने लब खींच गया। फरिश्ते ऐसी नहीं है, तुम अच्छी तरह जानती हो कितनी साबर और शाकिर है, और तुम शाहनवाज को भी अच्छी तरह जानती हो। इसने सिर्फ फरिश्ते को आराम से घर से निकल जाने को नहीं कहा होगा। अरहम खान ने परिकुल की बातों पर काफ़ी तहम्मुल से कहा, वरना परिकुल की बातें से काफ़ी इश्तियाल दिला चुकी थी। वो जानते बूझते इसके सामने अपने भाइयों की करतूतों पर पर्दा डालती थी। हाँ खान, हम ही बुरा है, तुम्हारा बहन अच्छा है, अब क्या चाहता है तुम हमसे। शाहनवाज दादी के सामने हाथ जोड़कर फरिश्ते को ले तो गया है, अगर तुम चाहते मैं और फरीजे भी यहाँ से चला जाए तो चला जाएगा। परिकुल तकिए पर औंधे मुँह लेटी ज़ारों की तार रोने लगी थी। परिकुल से बहस करने का नतीजा हमेशा यही निकलता था, वो उसकी बातों पर ऐसे ही रोना शुरू कर देती थी।
جانتی تھی کہ ارحم خانزادہ اس کی آنکھوں میں آنسو برداشت نہیں کر سکتا۔ ارحم خانزادہ کی شدید محبت پر کافی کرتی تھی، پوری حویلی پر اس کا کافی رعب و دبدبہ تھا، یہاں تک کہ وہ اپنے سامنے مینا خانم اور روزینہ خانم کو بھی کچھ نہیں سمجھتی تھیں۔ ارحم اسے روتا دیکھ کر غصے سے بیٹھ سے اٹھتا، کمرے سے ملحقہ ٹیرس کی طرف بڑھ گیا۔ ٹیرس پر آ کر اس نے سگریٹ سلگا کر لبوں سے لگایا۔ پری گل کے رونے کی آواز ٹیرس تک آ رہی تھی۔ پہاڑی علاقے کی سرد برفیلی ہوا اس کی چٹانی سینے سے ٹکرائی تھی، مگر وہ بے نیاز بنا سگریٹ پیتا رہا۔ پری گل پر غصہ اتار نہیں سکتا تھا، اس لیے اپنا غصہ ایسے اتار رہا تھا۔ ہم غصے سے کافی دیر تک سگریٹ پیتا رہا۔ پری گل کے رونے میں کمی نہ آئی تو جھنجھلاتے ہوئے سگریٹ زمین پر پھینکتا پری گل کی طرف بڑھا۔ پری اب رونا بند کرو، کب تک روتی رہو گی؟ ارحم خانزادہ نے اس کے پاس بیٹھتے نرمی سے کہا۔ پری گل کی ہچکیوں میں اضافہ ہوا تو ارحم خانزادہ اسے سیدھا کرتے ہوئے اس پر جھکا تھا اور نرمی سے اس کے گالوں پر اپنے لب رکھے۔ پری گل نے اس کے ہاتھ غصے سے جھٹکے تو ارحم اسے نرمی سے اپنے حصار میں قید کیے، اس اپنی محبت کا جدوی لمس پہ کھیلنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد پری گل اپنی مزاحمت ترک کرتے ارحم خانزادہ کی پناہوں میں خود کی سپردگی مکمل طور پر دے چکی تھی۔ پری گل بلیک کلر کی شلوار قمیص میں ملبوس تھی جس پر شیشے کا ورک ہوا تھا، سر پر نیٹ کا دوپٹہ اچھی طرح اوڑھا ہوا تھا، ہونٹوں پر ریڈ لپسٹک لگائے ہوئے تھی، کانوں میں بڑے بڑے سونے کے جھمکے پہنے ہوئے تھے، کلائیوں میں جڑوا کنگن پہنے ہوئے تھے، آنکھوں میں بھر بھر کر کاجل ڈالا ہوا تھا۔ اس نے ڈریسنگ مرر سے ارحم خانزادہ کی طرف نگاہ ڈالی جو شرٹ لیس الٹا سو رہا تھا۔ پری گل کے چہرے پر شرمیلی مسکراہٹ ٹھہر گئی اور ساتھ ہی آنکھوں میں خفگی بھی ٹھہر گئی۔ ساری رات ارحم خانزادہ نے اسے سونے نہیں دیا تھا، اب وہ خود مزے سے سو رہا تھا، اس کی نیند پوری خراب تھی، مگر ارحم کی سختی سے ہدایت تھی کہ وہ صبح اٹھ کر سب کو سلام کرے اور یوں دن چڑھے تک نہ سوئے۔ ارحم خانزادہ جو حویلی نہیں ہوتا تھا تب تو وہ اپنی مرضی کرتی تھی، مگر ارحم خانزادہ جو حویلی میں موجود ہوتا تو وہ مجبوری اور ارحم کی ناراضگی کے ڈر سے اٹھ جاتی تھی۔ پری گل نے ایک نظر ارحم کو دیکھا اور دوسرے پل اس کی آنکھوں میں شرارت سی نچی تھی۔ پری گل اپنی مسکراہٹ ضبط کرتے ارحم خانزادہ کی طرف بڑھی تھی اور سائڈ ٹیبل سے پانی کا گلاس اٹھا کر ارحم کے سر انڈیل دیا تھا۔ ٹھنڈے پانی سے ارحم بڑبڑاتا ہوا اٹھا تو پری گل شرارت سے کھلکھلا کر ہنسی تھی۔ پری ارحم غصے سے چیخا تھا۔ پری گل ارحم کے غصے کی پرواہ کیے بغیر اپنی ہنسی روکتے بیڈ سے اٹھی۔ پری گل کو بیڈ سے اٹھتا دیکھ کر ارحم خانزادہ سے پھرتی سے اپنے قابو کیا تھا، اسے بیڈ پر پٹکتا وہ اس پر مکمل طور پر حاوی ہوا۔ خان یہ کیا کیا تم نے؟ ہم گیلا ہو چکا ہے، ہم نے ابھی کپڑے بدلے تھے۔ پری گل نے غصے سے ارحم کو گورا پھر بدل لینا۔ ارحم اس پر جھکتا مدوشی کے عالم میں بولا۔ تکیے پر سر رکھ کر پری گل کو کلائی سے پکڑ کر اپنے قریب کیا اور اس کا سر اپنے کندھے پر رکھا۔ خان ہمارے کپڑے گیلے کر دیے تم نے۔ پری گل نے ارحم کے سینے پر تھوڑی رکھتے ہوئے ناز و ادا سے شکوہ کرتے ہوئے اسے دیکھا۔ پانی تم نے پھینکا تھا گل، ارحم گہرا مسکرایا تھا۔ اچھی لگ رہی ہو، ارحم نے مسکراتے ہوئے تعریف کی تو پری گل نظریں جھکائے شرما گئی تھی۔ گل میں سوچ رہا ہوں پریزے 5 سال کی ہو چکی ہے، اب ہمیں بچے کے متعلق سوچنا چاہیے۔ ارحم کی بات پر پری گل کرنٹ کھا کر اس کے اوپر سے اٹھی۔ کیا ہوا ہے؟ ارحم نے اس کے چہرے پر پھیلی ناراضگی کو دیکھ کر اپنے لب بھینچے تھے، آواز میں بھی سرد پن نمایاں تھا جسے محسوس کرتے پری گل نے اپنے ایکسپریشن پر کنٹرول کیا۔ خان پریزے بھی چھوٹی ہے، اسے ہمارا ضرورت ہے، میں دوسرے بچے کی ذمہ داری کیسے اٹھا پاؤں گی؟ پری گل نے ارحم کے اوپر جھکتے اس کے لبوں پر اپنے لب رکھے تھے۔ ارحم نے غصے سے پری گل کو خود سے دور چھٹکا اور بیڈ سے اٹھ کر واش روم کی طرف بڑھا۔ خان اس میں اتنا غصہ کرنے کی کیا بات ہے؟ تم مرد لوگ تو صرف آرام سے بچے کی خواہش کر دیتا ہے، مگر 9 ماہ عورت کو عذاب جھیلنا پڑتا ہے، درد اسے سہنا پڑتا ہے اور پھر ساری رات بچے کو پالنا پڑتا ہے۔ پری گل کی بات پر ارحم کی آنکھوں میں سرخی بڑی تھی۔ کیا کہا تم نے؟ تم مجھے برداشت کرتی ہو؟ ارحم خانزادہ نے اس کی طرف بڑھتے سے کلائی سے کھینچتے بیڈ سے اتارا تھا۔ پری گل اس کی سخت گرفت پر سسک کر رہ گئی تھی۔ وہ زور سے ارحم خانزادہ کی چٹانی سینے سے آ لگی۔ خان تمہارا سینہ نہیں پتھر ہے، کیوں ہماری جان لینا چاہتا ہے؟ پری گل اپنے ماتھے کو ہاتھ سے مسلتے بولی۔ گل بات کو مت گھماؤ، کیا کہا ہے تم نے؟ ارحم نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے سرد لہجے میں پوچھا۔ خان تمہارا بات کا جواب تمہارے سوال میں چھپا ہے، تم ہمیں لے کر کتنا جنونی ہے، اتنی سی بات تم ہمارا برداشت نہیں کر سکا، بچہ کیسے تم ہمارے اور اپنے درمیان برداشت کرے گا؟ پری گل نے ارحم خانزادہ کے گلے میں اپنی باہیں حمائل کی تھی۔ گل پریزے کے آنے کے بعد میرے دل میں تمہارے لیے محبت بڑی ہے، بچہ ماں باپ کے درمیان نہیں آتا۔ اور مجھے ایک بات بتاؤ، تم نے کب پریزے کو سنبھالا ہے؟ اسے تو ملازماؤں نے پالا ہے، ابھی بھی وہ درخشاں کے پاس ہوتی ہے، جبکہ میں نے تمہیں کہا تھا اسے اپنے پاس سلایا کرو، مگر تم نے میری بات نہیں مانی۔ تم انوکھی عورت نہیں ہو جو بچہ پیدا کرو گی۔
यहाँ औरतों के 10 बच्चे होते, तुम दूसरा बच्चा पैदा करने पर ऐसे रिएक्ट करिए जो जैसे तुम कोई अनोखा काम करोगी। और हम खानजादा ने इसकी बाहें अपनी गर्दन से दूर छटकी थीं। खान इसी वजह से हम बच्चा पैदा नहीं करना चाहता ताकि तुम हमसे दूर ना हो जाए। अब देखो ना, तुम बार बार हमको खुद से दूर छटकता है। बच्चा आने के बाद तुम उससे लापरवाह हो जाएगा। परिगुल की अनोखी मंतक पर हम खानजादा पर तासुब भरी निगाह डालता वॉशरूम की तरफ बढ़ा। वॉशरूम का दरवाज़ा दार से बंद हुआ तो परिगुल काम कर रह गई थी। खान, तुमको हमें मनाना आता है, अभी हमें बच्चा नहीं चाहिए तो मतलब नहीं चाहिए। हम बच्चा पालने और पैदा करने वाली मशीन नहीं है। तुमने कह दिया तो बच्चा हो गया। परीज़े ही काफ़ी है। हम जानता है तुम परीज़े और मुझसे बहुत मोहब्बत करता है। परीज़े और कल तुम्हारे लिए काफ़ी है। अभी तो हमने तुम्हारा साथ पूरी दुनिया घूमने है। बस एक बार तुम हमारा बात मानकर दादी से अपना हिस्सा ले लो, फिर हम तुमको यहाँ से लेकर चला जाएगा। हम तुम्हारे साथ शहर रहेगा। यहाँ क्या रखा है छोटा सा गांव में। परिगुल वॉशरूम के बंद दरवाजे को देखती हुई सोच रही थी और फिर गुस्से से कमरे से निकल गई। परिगुल ने इतनी ज़ोर से दरवाज़ा बंद किया था। हम खानजादा जो वॉशरूम में शावर के नीचे खड़ा अपने गुस्से को ठंडा करने की कोशिश करता, दरवाजे की धार पर वो अपने हाथ का मुक्का बनाकर शीशे की वाल पर दे मारा। परिगुल पर या फिर अपने किसी भी रिश्ते पर गुस्सा नहीं कर सकता था, इसीलिए परिगुल की बातों पर वो करवा घूंट भरकर रह जाता था। दादी की तरबियत ही यही थी कि औरत को हमेशा इज्जत और एहतराम देना चाहिए। वो हर रूप में सिर्फ इज्जत देने के काबिल होती है। वो नहीं जानता था अनकरीब वो अपनी इसी रिश्ते को जो इसकी इज्जत होगी सबसे ज़्यादा तकलीफ देने वाला है, जिस पर वो सफाकियत के सारे रिकॉर्ड तोड़ डालेगा। नेक्स्ट पार्ट के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।